अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं फिर से हाज़िर हूँ एक नए व्लॉग के साथ, जो है मेरे काका के साथ। मैं इसको काका कहती हूँ। कितना खूबसूरत है हमारा किटन। लेकिन आज एक कलाम के साथ आई हूँ, एक दुआ के साथ, एक अच्छी और पुरुम्मीद दुआ के साथ। उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आएगी और आप सब आमीन लिखेंगे कमेंट्स में, क्योंकि हमारे कुछ बहन भाई, कुछ माँ बाप, कुछ लोग ऐसे हैं जो सैलाब की ज़द में आ गए हैं। उसकी वजह से उनकी जानें भी गईं, उनके कारोबार भी गए और बेहद नुकसान उठाना पड़ा उन्हें। मैं दुआ का आगाज़ करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आएगी और आप सब आमीन कहेंगे। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, तुझसे फरियाद करते हैं हम। मेरे मौला करम हो करम, ये ज़मीन और ये आसमां तेरे कब्ज़े में है दो जहां। सब पे तू ही तो है मेहरबान, हम तेरे दर से जाएं कहाँ। तू ही सुनता है सबकी सदा, तू ही रखता है सबका भरम। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। बेकसों को सहारा मिले, डूबतों को किनारा मिले, सर से तूफान पल में टले, जो तेरा एक इशारा मिले। तू करे जो मेहरबानियाँ, दूर हो जाए हर एक गम। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। आमीन सुम आमीन। उम्मीद करती हूँ आप सबको मेरा कलाम पसंद आया हो और आप सब आमीन ज़रूर कहिएगा। अल्लाह पाक उन सब की मदद फरमाए, उन सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन। चले, ये तो हो गया कलाम। अब मज़ीद कुछ अच्छी बातें कर लेते हैं। आज व्लॉग में कुछ अच्छी बातें हो जाएं तो सुनने में भी मज़ा आता है और देखना भी अच्छा लगता है। देखने के लिए तो एक क्यूट सा किटन है ना आपके पास। इसकी शरारतें देखें। आज ये सबके साथ खेला, मौसम भी प्यारा था ना, इसको मज़ा आ रहा था खेलने का सबके साथ। ये देखें, ये मेरी मालकिन मेरे साथ दुपट्टे के साथ खेल रही है। आपको बाकी सबसे भी मिलवाऊंगा। ये मेरी किटन की वॉइस है, ठीक है? अच्छा, जब तक बाकी सबसे मिलते हैं, क्यों ना एक कोट हो जाए। एक बात है जो समझिएगा कि अगर मेरा इल्म मुझे इंसान से मोहब्बत करना नहीं सिखाता तो एक जाहिल मुझसे 1000 दर्जे बेहतर है। अब इंसान किताबें तो कई रट ले, काफ़ी कुछ पढ़ ले, लेकिन अगर उसमें तमीज़ नहीं है बात करने की, अगर वो प्यार मोहब्बत से बात नहीं कर सकता, अगर उसमें किसी किस्म की अकड़ आ जाती है, तो फिर क्या फ़ायदा उसके आलिम होने का या उसके ज़्यादा पढ़े लिखे होने का। फिर वो तो जाहिल जो तमीज़ से बात करे हमसे, वो उससे 1000 दर्जा बेहतर हुआ ना। ये मौलाना रूमी का कॉल है, मेरा अपना कॉल नहीं है। खैर, ये देखें, ये मेरी मालकिन मम्मा, यही तो मुझे रोज़ सुबह सुबह खाना पीना देती हैं और सारा दिन भी यही मेरे ख्याल रखती हैं। खाने की चीज़ें, पीने की चीज़ें, सब कुछ यही मुझे देती हैं। इसलिए मैं इनसे बहुत प्यार करता हूँ। मेरे साथ बहुत खेलती हैं, ये भी मुझसे बहुत प्यार करती हैं। हाँ, चलें एक और कॉल हो जाए। किसी को खुद मत छोड़ें, जो जाना चाहे तो मत रोकें, जो पलट आए तो उसके लिए दरवाज़ा खुला रखें। ये खुदा की सिफ़त है। खुदा भी तो ऐसे ही करता है कि जो उसकी तरफ पलट कर जाता है, वो उसके लिए हमेशा दरवाज़ा खुला रखता है। चाहे तौबा का हो, चाहे उससे बातों का, चाहे उससे कुछ मनवाने का, वो सबकी मानता है, सबकी सुनता है। ओह, ये देखें, ये है मेरे मौलिक पापा। ये इस घर के अब्बू हैं। देखें, ये भी मुझसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन अभी मेरे साथ शरारत चल रही है। मुझे पैक कर दिया गया है और मैं हूँ काका शवारमा। कौन मुझे खाना चाहेगा? लेकिन देखना मैं भी करता क्या हूँ।
انہوں نے مجھے شاورما بنا کے لٹا دیے، لیکن اب مجھے کھائے گا کون؟ ٹھیک ہے میں کیوٹ ہوں، پر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ مجھے کھا جاؤ گے یار، میں نکل جاؤں گا تیرے ٹڑچوں یہ میم دیکھی بھی ہے آپ نے؟ دیکھیں میں نکل گیا نا، مجھے پیجز سے کھیلنے کا بھی بہت شوق ہے، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، کسی بھی قسم کی آواز آتی ہے کہیں سے میں فٹ سے پہنچ جاتا ہوں ادھر۔ چلیں اس کے بعد مزید کورس کا آغاز کرتے ہیں، امید ہے آپ کو کورس پسند آ رہے ہوں گے، اور یہ کوٹ ایک امید سے بھرا ہوا کوٹ ہے۔ نہ ہی آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا اور نہ ہی دشمنی اختیار کی، اور آپ کا آنے والا دور آپ کے گزرے ہوئے دور سے بہتر ہوگا۔ آیت کا ترجمہ ہے، اور عنقریب آپ کا رب آپ کو اتنا کچھ عطا فرمائے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے، آپ راضی ہو جائیں گے، آپ مطمئن ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ کون کون اس بات پہ یقین رکھتا ہے؟ مجھے بہت یقین ہے، اسپیشلی درود شریف کی کثرت کریں، انشاءاللہ آپ کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی، آپ کی ہر پریشانی دور ہو جائے گی۔ صرف درود شریف، درود پاک، درود ابراہیمی کو تھام لیجئے۔ چلیں آج کی ایک اور اچھی بات، ہم میں سے زندہ وہی رہے گا جو دلوں میں زندہ رہے گا، اور دلوں میں زندہ کون رہتا ہے؟ دلوں میں زندہ وہی رہتے ہیں جو آسانیاں بانٹتے ہیں، محبتیں بانٹتے ہیں۔ اب کوئی پیار سے بات کرے گا تو دل میں تو رہے گا نا، لیکن اگر کوئی آپ سے اکتا کے بات کرے گا یا آپ کو اگنور کرے گا تو کس کا دل چاہے گا کہ وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر ٹائم گزارے، اس سے باتیں کرے، اس سے پیار کرے؟ نہیں نا، اس لیے سب کے ساتھ پیار سے پیش آئیں، محبتیں بانٹیں، آسانیاں بانٹیں۔ اور ایک چیز، اس بات کے گمان میں مت رہنا کہ جو دو گے وہ پلٹ کر نہیں آئے گا، جو دو گے وہی پلٹ کر آئے گا، خواہ وہ مان ہو یا دھوکہ، امید ہو یا وسوسہ، آنسو ہو یا مسکان، جفا ہو یا وفا، دعا ہو یا دغا، آسانی ہو یا زحمت، سکون ہو یا وحشت، رحم ہو یا ظلم و ستم، خوشی ہو یا غم، جو دو گے وہ پلٹ کر آئے گا، وہ ضرور آئے گا۔ تو ہو سکے، جتنا ہو سکے، جس حد تک ہو سکے، صرف آسانیاں، محبتیں، پیار، سکون، دعائیں بانٹتے رہو، تاکہ تمہارے پاس بھی پلٹ کر وہی آئے نا، یہی چاہتے ہو نا؟ ایک اور قول ہے حضرت علی کا کہ کسی کا ظرف دیکھنا ہو تو اسے عزت دو، فطرت دیکھنی ہو تو اسے آزادی دو، نیت دیکھنی ہو تو اسے قرض دو، خصلت دیکھنی ہو تو اس کے ساتھ کھانا کھاؤ، صبر دیکھنا ہو تو اس پر تنقید کر کے دیکھ لو، خلوص دیکھنا ہو تو اس سے مشورہ کر لو، اور مشورہ تو وہی اچھا دے گا نا جو دل سے سچا ہوگا۔ چلیں اسی کال کے ساتھ کرتے ہیں بائے، دیکھیں موسم پیارا ہے اور اس موسم کو انجوائے کروں گا میں، بائے بائے ہو جائے سب کو، ٹھیک ہے؟ کمنٹس میں اللہ حافظ کا جواب ضرور دیجیے گا، تو اللہ حافظ۔